बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम हमद उस परवरदिगार आलम के लिए जो आलमीन का रब है, और लाखों सरकार मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आले तहार पर। आसामिन मोहतरम, जैसे कि आपने थंबनेल में देख ली है, आज का वीडियो एक बड़े अहम उन्वान से है। सबसे पहले मैं दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला मेरे पाक वतन को हर अर्ज़ी और समावी बलाओं से महफूज रखे और इसके एक एक करिए को अपनी सलामती अता फरमाए। महकमा मौसमियात की तरफ से नहायत ख़तरनाक पेशन गोई थी समंदरी तूफ़ान के हवाले से कि चंद दिनों में पाकिस्तान के करीबन कराची के साहिल से ये एक बदतरीन लहरों से समंदर में एक सैलाब आ रहा है, तो इससे शहर कराची को बहुत ज़्यादा ख़तरा है, जिस पर तमाम हलकों में बहुत ज़्यादा तशवीश पाई गई, दुआएं की गई। और ज़ाहिर बड़ी परेशानी का मसला था कि जब अल्लाह न करे आग या पानी अपनी ताब में होता है तो फिर ये शहर, जंगल, करिया कुछ भी नहीं दिखते। लेकिन बहरहाल अल्लाह ने इस तूफ़ान से महफूज रखा शहर कराची को और पूरे पाकिस्तान को। लेकिन इसमें एक बड़ी अहम चीज़ है जिसकी तरफ मुसलमानों ने आलम ने शायद गौर कम फरमाया और बहुत से हलकों ने इस पर गौर किया और तमाम आशिकान रसूल ने इस बात को महसूस किया। वो ये है कि आखिर इस खूनी लहरों का या इस ठाठे मारते हुए समंदर का रुख किसने बदला। इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि अल्लाह अला कुल्ल शैइन कदीर है, वो सबसे बड़ी ज़ात है। और मैं हमेशा अल्लाह के पाक तौहीद पर हमारा ईमान है, ईमान था और ईमान रहेगा। जो इंसान अल्लाह की ताकत पे यकीन नहीं रखता वो एक जाहिल, मुशरिक और मुर्तद इंसान है। इसमें कोई दो राय नहीं है कि सबसे बड़ी ताकत मेरी अल्लाह की है। लेकिन मुसलमानों ने आलम, आपने गौर किया होगा, जब भी कभी कराची में ऐसी सूरत हाल पैदा हुई है माजी में भी, तो वहाँ सैयद अब्दुल्ला शाह गाजी ने अपना एक ऐसा अजीम किरदार पेश किया है जो औलाद अली है, औलाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, सैयदजादे हैं। उन्होंने समंदर के किनारे अपनी ऐसी हुक्मरानी कायम की हुई है कि हर दफ़ा ऐसी लहरों को और ऐसे समुद्री तूफ़ान को बिहम्दुलिल्लाह वो अल्लाह के हुक्म से मोड़ने की कुव्वत रखते हैं। यहाँ बात अकायद की आ गई। हकायक से हमारा इनकार नहीं है, हकायक से आंखें चुराना एक जहालत की निशानी है। लेकिन याद रखिए, अकायद की ताकत सबसे बड़ी ताकत है। हमने अपने पाक अल्लाह को हकायक से नहीं अकायद से माना है। यानी हकायक से मुराद यहाँ मेरी ये है कि वो अला कुल्ल शैइन कदीर है, मगर पर्दा गैबत में किसी ने अल्लाह को नहीं देखा। और उस अल्लाह को हमने अपने अकीदे की ताकत से माना है, उसकी कुव्वतों से, उसकी कुदरतों से, उसके इख्तियारात से हमने अपने पर ईमान रखा हुआ है। मगर वो मेरा पाक अल्लाह ज़ाहिरी तौर पे दिखाई नहीं देता। उसी अल्लाह ने अंबिया को मोइज़े अता किए, उसी अल्लाह ने आइम्मा तहरीन को कुदरत अता की, उसी अल्लाह ने अपने औलिया को मोइज़े अता किए। मेरा हरगिज़ मकसद नहीं है कि नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक नकल कुफ्र कुफ्र नबाशत, अगर ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किए जाएँ तो यह अक़ीदा बातिल है कि यह अल्लाह ने नहीं बचाया बल्कि सिर्फ सरकार अब्दुल्ला शाह गाजी ने बचाया। ऐसी बात नहीं है। अल्लाह की दी हुई ताकत से अल्लाह के औलिया को अल्लाह ने वो ताकत अता की है कि जिसके बारे में ऐसी हदीस कुदसी में इरशाद होता है कि फ़कीर मुझसे है, मैं फ़ुकरा में से हूँ। ये अल्लाह के जो वली होते हैं, ये अपनी ज़िंदगी में ही अपने नफूस को मार देते हैं, अपनी ख्वाहिशों को मार देते हैं, अल्लाह के हलाल व हराम में तमीज़ रखते हैं। जिन चीज़ों को अल्लाह ने हराम करार दिया है वो उसका इस्तेमाल नहीं करते। इसका सिला ये है, हल जज़ाउल एहसान इल्लल एहसान, कि वो अपनी सीरत से, अपनी गुफ्तार से, अपनी रफ्तार से अपने अल्लाह को अला कुल्ल शैइन कदीर मानते हैं और अपने अल्लाह के हुक्म को बजा लाते हैं। तो मेरा अल्लाह भी उनकी सुनता है। तो यहाँ मैं एक जुमला कहना चाहता हूँ। मेरे बहुत से प्यारे भाइयों को इख्तिलाफ राय होता है अक्सर, मेरी तो मुझे
اپنے پروگرامز میسیجز میں غالی بھی کہہ دیتے ہیں، اور لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر محبت رسول اللہ میں، میرے آقا کی محبت میں تم 1 کروڑ بھی فتوے دو تو خدا کی قسم میرے لیے وہ نشان حیدر سے کم نہیں ہے۔ میں اسلام ہی اسے مانتا ہوں جس میں میرے آقا کی محبت شامل ہو، میں دین ہی اسے مانتا ہوں جس میں میرے رسول کا عشق شامل ہو، میں دین مانتا ہی اسے ہوں جس میں میرے نبی کی اتباع شامل ہو، میں مانتا ہی اسی کو اسلام ہوں جس میں میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے آل اطہار سے محبت ہو۔ اگر آپ کے اپنے آقا سے محبت نہیں ہے تو یقین کیجئے کہ معذرت کے ساتھ ہاتھ جوڑ کے کہہ رہا ہوں، بہت سی مباحثے بھی ہوتے ہیں، بہت سی بحثیں بھی ہوتی ہیں، بہت سے پروگرامز میرے ہوتے ہیں، اور جس پر میرے بھائی کمنٹ بھی کرتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ جی یہ تو آگے بڑھ جاتا ہے عشق رسول میں، اور اللہ کے علاوہ کوئی طاقت اور نہیں ہے، اور کسی سے مدد مانگنا حرام ہے، اور کسی کو اپنا پیشوا۔ بھائی ایسی بات نہیں ہے۔ میں نے ایک پروگرام بھی کہا تھا، معذرت کے ساتھ آپ مسلمان لا الہ الا اللہ کی وجہ سے نہیں، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گواہی دینے کے بعد ہوتے ہیں۔ یعنی کلمہ طیبہ میں اگر کوئی آدمی ساری زندگی لا الہ الا اللہ کہتا رہے تو وہ مسلمان نہیں ہو سکتا جب تک میرے آقا کا نام اپنی زبان پہ نہ لائے۔ تو یہ میرے آقا کے نام کی تاثیر کا معجزہ ہے کہ یہ نام آتے ہی تمہارا کفر ختم ہو جاتا ہے اور تم مسلمان ہو جاتے ہو۔ اللہ کا نام لینے سے شرک ختم ہوتا ہے، رسول اللہ کا نام لینے سے کفر ختم ہوتا ہے، اور میرے مولا علی کی محبت سے نفاق ختم ہوتا ہے۔ لہٰذا اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ سے شرک، کفر اور نفاق ختم ہو جائے تو آپ کو اللہ کو وحدہ لا شریک ماننا پڑے گا، پاک رسول اللہ کو خاتم النبیین ماننا پڑے گا، اور مولا علی علیہ السلام کو اللہ کا ولی ماننا پڑے گا۔ اور یہ میرے مولا علی علیہ السلام کی ولایت کا معجزہ ہے کہ اس کے ولی آج بھی وہ کارنامے دکھاتے ہیں جو کسی کی سوچ سے بالاتر ہو۔ تو مجھے کہنے دیجئے، جو سمندر کی تاثیر بدل سکتا ہے وہ اللہ کا ولی اللہ کے حکم سے تقدیر بھی بدل سکتا ہے۔ ہم سید عبداللہ شاہ غازی کو سلام پیش کرتے ہیں، اور تمام مسلمان بھائی میرے ساتھ مل کر انہیں خراج عقیدت پیش کریں کہ اللہ کے ولی تو زمین کے اندر رہ کر بھی اپنے اللہ کے دیے ہوئے اختیارات کو استعمال کرتا ہے۔ یہ کہہ دینا وہ جی مردے ہیں سنتے، مردہ نہیں سنتا۔ ہم نے کب کہا ہے کہ مردے سنتے ہیں؟ بھائی آپ صحیح کہتے ہو، مردے نہیں سنتے، نہ مردے سنا سکتے ہیں، مگر جو اللہ کے ولی ہوتے ہیں نا وہ شہید ہوتے ہیں، اور میرا آقا شہید اعظم ہے۔ کائنات کے جتنے شہید ہیں وہ میرے رسول کی وجہ سے ہیں۔ میرے آقا کی محبت میں صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین سے لے کر قیامت تک آنے والے شہید میرے آقا کی وجہ سے شہید ہیں۔ انہیں منصب شہادت میرے آقا کی محبت کی وجہ سے ملتا ہے، راہ خدا میں لڑنے کی وجہ سے ملتا ہے۔ تو اگر شہید زندہ ہے، اور یقیناً شہید زندہ ہے، تو پھر میرا آقا میرا سلام بھی سنتا ہے، میرا آقا میری فریاد بھی سنتا ہے، اور میرا آقا میری باتیں اپنے اللہ تک پہنچاتا ہے۔ ہمارا یہ عقیدہ ہے، ہمارا یہ ایمان ہے، جب تک اس زمین پر اللہ کا ایک ولی باقی کی ہے انشاءاللہ تعالی دین کا، اسلام کا بول بالا ہوتا رہے گا، اور منافقوں کا منہ کالا ہوتا رہے گا۔ ایک مرتبہ پھر میں تمام عالم اسلام کو اور بالخصوص عالیان کراچی کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں اس طوفانی لہروں سے محفوظ رکھا، اور میرے پاکستان کے اس عظیم صوبہ سندھ کی اللہ نے حفاظت فرمائی، کراچی کی حفاظت فرمائی، اس کے رہنے والوں کی حفاظت فرمائی، ان دعاؤں کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے وطن سے، اسلام سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام توفیق عالم۔